आदाब नाज़रीन, आइए देखते हैं 4 मार्च की टॉप 10 न्यूज। यौम ख़वातीन से क़ब्ल हैदराबाद में ख़वातीन के लिए खुसूसी बसें मुतारिफ कराई जाएगी। 8 मार्च को ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन यानी TSRTC ने ख़वातीन मुसाफिरों के लिए रोजाना खुसूसी बसें मुतारिफ कराई है, जो हैदराबाद के मज़ाफ़ात से शहर के मुख्तलिफ मुकामात तक चलती है। ये बस सर्विस उप्पल से बोगाराम बरास्ता गटकेसर, बोगाराम से सिकंदराबाद बरास्ता गटकेसर, LB नगर से इब्राहिम पट्टनम और इब्राहिम पट्टनम से LB नगर तक चलाई जाएगी। अब TSB पास पर जमीन के इस्तेमाल की मालूमात चेक करें। हैदराबाद के शहरी अब लैंड यूज इंफॉर्मेशन सर्विस के तहत तेलंगाना स्टेट बिल्डिंग परमिशन अप्रूवल एंड सेल्फ सर्टिफिकेशन सिस्टम यानी TSB पास के जरिए अराजी के इस्तेमाल की सूरत हाल की जांच कर सकते हैं और उसके मुताबिक अपने मंसूबों को अंजाम दे सकते हैं। इस सर्विस का बाकायदा आगाज 15 फरवरी को किया गया था। फिलहाल सर्विस को ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन यानी GHMC और हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी HMDA हुदूद में सर्वे नंबरों तक बढ़ाया जा रहा है। रेवंत रेड्डी की कारों का काफिला हादसे का शिकार, सरसिला जिला में पेश आया वाकया। तेलंगाना के सरसिला जिला के एलारेड्डी पेट मंडल के तमापुर में तेलंगाना PCC के सदर रेवंत रेड्डी की कारों का काफिला हादसे का शिकार हो गया। ये हादसा उस वक्त पेश आया जब काफिले में शामिल तेज रफ्तार 6 कारें आपस में टकरा गई। हादसे के बाद रेवंत रेड्डी कार के गुब्बारे खुल गए और बड़ा हादसा टल गया। इस वाकये में 4 कारें और 2 रिपोर्टर्स की कारों को नुकसान पहुंचा। बताया जाता है कि कार में V6, TV9, NTV, ABN, साक्षी न्यूज, न्यूज नाउ और बिग टीवी के रिपोर्टर्स सफर कर रहे थे। चंद रिपोर्टर्स को मामूली जख्म आए हैं। इस हादसे में अगरचे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तारिक अंसारी का चीफ मिनिस्टर KCR, रियासती वुज़रा अराकीन असेंबली व तमाम BRS पार्टी कायदीन से इजहार तशक्कुर। तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटीज कमीशन का चेयरमैन मुकर्रर किए जाने पर तारिक अंसारी ने अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र बजा लाते हुए आईना निजामाबाद न्यूज ब्यूरो से बात करते हुए कहा कि चीफ मिनिस्टर KCR उन पर जिस एतमाद का इजहार करते हुए ओहदे पर फाइज किया है वो उसके साथ मुकम्मल इंसाफ करेंगे। उन्होंने कहा कि अलहदा तेलंगाना तहरीक के दौरान और तश्कील तेलंगाना के बाद पार्टी के लिए जो खिदमत अंजाम दी है उनकी खिदमत का एतराफ करते हुए हुकूमत ने उन्हें एक आजाद बख्शा है। तारिक अंसारी ने कहा कि वो अपनी 3 साल मियाद के दौरान अक़लियतों को दरपेश मसाइल और उनकी यकवी के सिलसिले में संजीदगी के साथ इक़दामात को रूबा अमल लाएंगे। तारिक अंसारी ने चीफ मिनिस्टर KCR, वजीर दाखिला महमूद अली, रियासती वजीर इंफॉर्मेशन व टेक्नोलॉजी KTR, रियासती असेंबली स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी, रियासती वजीर इमारात प्रशांत रेड्डी, RTC चेयरमैन तेलंगाना बाजी रेड्डी गोवर्धन, रुकने राज्यसभा KR सुरेश रेड्डी, संतोष कुमार, रुकने कौंसिल कविता, अराकीन असेंबली व अक़लियती इदारों के चेयरपर्सन्स का शुक्रिया अदा किया। डीजे की ऊंची आवाज से हुई दुल्हे की मौत। रियासत बिहार में पेश आए अजीबोगरीब वाकये में डीजे की ऊंची आवाज एक दुल्हे की मौत हो गई। बिहार के सीतामढ़ी जिला के मानितरा गांव से ताल्लुक रखने वाले सुरेंद्र कुमार नामी 30 साल नौजवान की शादी मुकर्रर थी। दुल्हा दुल्हन की शादी रिवायती तरीके से अंजाम पाई। इस दौरान डीजे बजाया जा रहा था। सुरेंद्र कुमार कई बार कहा कि डीजे की आवाज को बंद किया जाए, लेकिन किसी ने इसकी बात नहीं मानी। अचानक सुरेंद्र कुमार स्टेज पर गिर पड़ा। उसे फौरी तौर पर इलाज के लिए मुकामी हॉस्पिटल ले जाया गया। तब तक वो दम तोड़ चुका था। मौत की जो वजह बताई गई है हैरान कुन है। बताया गया है कि डीजे की ऊंची आवाज से दिल का दौरा पड़ने की वजह से दुल्हे की मौत हो गई है, क्योंकि ऊंची आवाज की वजह से दुल्हे के दिल की धड़कन बढ़ गई थी। हैदराबादी ख्वारी सऊदी अरब में बाविखार आलमी मुकाबले के लिए हुए मुंतखब। खादिमुल खुराक ख्वारी मोहम्मद जहीरुद्दीन के बमौजब अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी हुकूमत की जानिब से रियाद में मुनक़िद होने वाले दुनिया के सबसे बड़े आलमी मुसाबका कुरान व आजान अतरुल कलाम में हिंदुस्तान के शहर हैदराबाद से ताल्लुक रखने वाले हाफिज ख्वारी मोहम्मद शोएब शरफुद्दीन फर्जंद ख्वारी मोहम्मद नसीर उद्दीन का इंतखाब अमल में आ चुका है। इस अजीमुशान मुसाबके में 50
50,000 قارئ کرام و معززین میں سے 50 مساہمین کو منتخب کیا گیا ہے۔ اس مسابقے کا آن لائن آڈیشن عطر الکلام کے ویب سائٹ پر ہوا، جن کے 3 مراحل تھے۔ پہلے مرحلے میں 20 سیکنڈ کی آڈیو کلپ اپلوڈ کرنا تھا، دوسرے مرحلے میں 1 منٹ کی آڈیو کلپ اور تیسرے مرحلے میں 2 منٹ کی ویڈیو کلپ کو ترتیب وار اپلوڈ کرنا تھا۔ اس انتخاب پر خاندان کے تمام لوگوں نے قاری محمد شعیب شرف الدین کی کامیابی کے لیے دعاؤں کی درخواست کی ہے۔ پٹھان کا جلوہ برقرار، باہوبلی 2 کو پیچھے چھوڑتے ہوئے نئی تاریخ رقم کی، بنی سب سے زیادہ کمائی کرنے والی ہندی فلم۔ باکس آفس پر فلم پٹھان کا جلوہ برقرار ہے۔ شاہ رخ خان کی فلم لگاتار تاریخ رقم کر رہی ہے۔ ملک و بیرون ملک میں تمام ریکارڈز توڑنے کے بعد اب فلم پٹھان نے باہوبلی 2 کی ہندی کمائی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ اس کے ساتھ پٹھان اب تک کی سب سے زیادہ کمائی کرنے والی ہندی فلم بن گئی ہے۔ واضح ہے کہ 5ویں جمعہ کی کمائی کے ساتھ فلم پٹھان کی ہندی ورژن نے ہندوستان میں باکس آفس پر 511 کروڑ روپے کا نمبر پار کر لیا ہے۔ باہوبلی 2 نے ہندی میں 510 کروڑ 99 لاکھ کی کمائی کی تھی، جسے اب فلم پٹھان نے پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ اگر دیگر زبانوں میں ہوئی کمائی کو بھی جوڑ لیا جائے تو فلم پٹھان نے ہندوستان میں تقریباً 529 کروڑ روپے کی کمائی کر لی ہے۔ علاوہ اس کے ورلڈ وائڈ باکس آفس پر اس کی کمائی تقریباً 1026 کروڑ روپے ہوئی ہے۔ کرکٹر اعظم خان میچ اور دل دونوں جیت لیے۔ پاکستان سپر لیگ 8 کے راولپنڈی میں کھیلے گئے میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے کراچی کنگز کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی ہے، مگر حقیقت میں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ یہ شکست صرف 1 وکٹ یعنی اعظم خان کی وجہ سے ممکن ہو سکی ہے۔ وہی ہوا جس کا کراچی کو ڈر اور اسلام آباد کو امید تھی۔ 200 سے زائد رنز کے تعاقب میں اعظم خان کا بلا آر پار ایسے چلا کہ جیسے ان کے ہاتھ میں کسی نے چوپو تھما دیا ہو۔ بس جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اعظم خان اسلام آباد کی ناؤ کو اپنے چوپو سے ایک بڑے ہدف کے مزید قریب ڈھکلتے گئے۔ اعظم خان نے وکٹ کے ہر طرف اپنا بلہ ایسے گھمایا کہ کوئی وار خالی نہیں گیا۔ ان کی اس آنندگس کی خاص بات اور آف اوور لیگ سائڈرز پر بہترین انداز میں بال کو باؤنڈری کی راہ دکھانا تھا۔ انہوں نے چھکے تو 4 مارے، مگر 8 چوکوں سے انہوں نے کراچی کی امیدوں پر جیسے رولر پھیر دیا ہو۔ اعظم خان نے جارحانہ انداز اختیار کرتے ہوئے 41 گیندوں پر 8 چوکوں اور 4 چھکوں کی مدد سے 72 رنز بنائے۔ اس سیزن میں وہ اپنے باپ کی کوچنگ میں کھیلنے والی گوئٹا گلیڈی ایٹرز کے خلاف ایک میچ میں 97 رنز بنا کر اپنا لوہا منوا چکے تھے۔ مکہ مکرمہ میں آج ہفتے کو چاند خانہ کعبہ کے عین اوپر۔ آج رات حرم مکی میں موجود زائرین ایک نایاب منظر دیکھ سکے۔ مکہ مکرمہ میں آج چاند خانہ کعبہ کے عین اوپر نظر آیا۔ ایسا 2023 کے دوران پہلی اور آخری مرتبہ ہوا۔ سبق اور عاجل ویب سائٹ کے مطابق جدہ میں فلکیاتی انجمن کے سربراہ انجینئر ماجد ابو زہرا نے کہا کہ گرینیچ ٹائم کے مطابق رات 7:43 پر چاند 69.5 ڈگری کے اوپر مکہ مکرمہ کے آسمان پر نظر آیا۔ انہوں نے کہا کہ چاند 93% روشن تھا۔ اس موقع پر مریخ مغربی جہت میں نظر آئی، دیگر چکدار ستارے بھی آسمان پر دیکھے جا سکے۔ انجینئر ماجد ابو زہرا کا کہنا تھا کہ خانہ کعبہ کے عین اوپر چاند نظر آنے سے ماہرین فلکیات ستاروں اور سیاروں کی گردش سمیت مختلف باتیں دریافت کرتی ہے۔ دنیا کے مختلف علاقوں میں قبلے کا رخ بھی آسانی سے متعین کیا جا سکا۔ اب ملک میں H3N2 وائرس کی دہشت، ICMR کی وارننگ۔ جانیے اس کی علامت اور بچاؤ کا کیا ہے طریقہ۔ پورے ہندوستان میں کورونا جیسی علامت والا ایک انفلوئنزا بڑھ رہا ہے، جس سے لوگوں میں خوف کا ماحول پیدا ہو رہا ہے۔ انڈین کاؤنسل آف میڈیکل ریسرچ اینڈ انڈین میڈیکل ایسوسی ایشن کے مطابق یہ بیماری جو کئی لوگوں کے لیے سانس سے وابستہ پریشانیوں کی وجہ بنتی ہے، وہ انفلوئنزا A سب ٹائپ H3N2 ہے۔ فضائی
آلودگی کے ساتھ لوگوں میں اوپری سانس کے انفیکشن کے ساتھ بخار بھی ہو جاتا ہے۔ یہ بیماری کی علامتیں کھانسی، متلی، خے، گلے کی سوجن، جسم میں درد و دیگر علامتیں ہیں۔ لوگوں کو انفیکشن سے بچنے کے لیے اپنے ہاتھ باقاعدگی سے پانی اور صابن سے دھوئے۔ اگر آپ میں مندرجہ بالا علامات میں سے کوئی بھی ہے تو چہرے کا ماسک پہنے اور بھیڑ والی جگہوں سے گریز کریں۔ اپنی ناک اور منہ کو چھونے سے پرہیز کریں۔ کھانستے اور چھینکتے وقت اپنی ناک اور منہ کو اچھی طرح سے ڈھانپیں۔ ہمیشہ ہائیڈریٹڈ رہے اور بہت زیادہ سیال پیے۔ بخار اور جسم میں درد کی صورت میں پیراسیٹامول کھائیں۔ یہ تھی 4 مارچ کی ٹاپ 10 نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔